सितारे जो चमकते हैं किसी की चश्मे हैरा में, सितारे जो चमकते हैं किसी की चश्मे हैरा में, मुलाकातें जो होती हैं जमाले अब्रे बारा में, ये नाआबाद वक्तों में दिले नाशाद में होगी, मोहब्बत अब नहीं होगी ये कुछ दिन बाद में होगी, गुज़र जाएंगे जब ये दिन ये उनकी याद में होगी। जमाले अब्रे बारा में तो मुलाकात नहीं हुई, मुलाकात नहायत खुशगवार मूड में और उंगली उठा उठा के हुई है, क्योंकि जनाब के बात करने का यही अंदाज़ है। और पसे नशिस्त या नशिस्त के सामने जो लोग दाएं बाएं बैठे थे उनका ये आलम था कि जब ये दोनों शख्सियात हंसती या मुस्कुराती तो फिर ये एक दूसरे की तरफ देखकर मुस्कुराते। दोनों मरियम नवाज़ और मरियम औरंगज़ेब एक दूसरे की तरफ देखकर ऐसे हंसती जैसे दो घरेलू औरतें दो मोहल्ले की दीवारों पे सर रखे एक दूसरे की सुनगुन जानने वाली औरतें। ये स्टाइल था इनका बात करते हुए अमेरिकन एम्बेसडर से। ये मुलाकात हुई है लाहौर में और जनाब नवाज़ शरीफ साहब ने ये मुलाकात की है अमेरिकन एम्बेसडर, अमेरिकन सफ़ीर डोनाल्ड ब्लूम से। मुल्क में इलेक्शन होने वाले हैं और इलेक्शन से कबल अवामी ये राबिता मुहिम चला करती है। इसमें किसी ज़माने में तो घर घर जाया करते थे उम्मीदवार, लेकिन जब से ये सोशल मीडिया का दौर है उम्मीदवार और वोटर्स एक दूसरे के आमने सामने यहीं पे आ गए हैं, क्योंकि चैनल्स तो अब ख़त्म हो गए हैं। ख़बरों के जो ज़राए हैं टेलीविज़न और अखबारात, इस पे भरोसा किसी को नहीं रहा। सवाल अब ये किया जा रहा है कि ये मुलाकातें आवाम के बजाय ऐसी अजीम हस्तियों से, ऐसी बड़ी सरकर्दा सफारती हस्तियों से क्यों हो रही है। जनाब आपके मुल्क में बेशुमार मसाइल हैं, इन मसाइल के हल के लिए बात क्या हुई। आइंदा इंतखाबात की तैयारियों के हवाले से जो हमारे ममालिक हैं आसपास और जिनसे हमारे सफारती ताल्लुकात हैं उनसे बातचीत हो रही है। एक आम आदमी भी जो एक चाय के ढाबे पे बैठा हुआ चाय पी रहा है और दूसरे हाथ में सिगरेट भी सुलगाए हुआ है दूसरा शख्स, वो ये सोच रहा है कि हम तो समझ रहे थे हमसे खिताब होगा, हम तो समझ रहे थे कि हमसे मुखातिब होंगे, ये तो बड़े सरकर्दा अफराद से मुलाकात कर रहे हैं। ये मुलाकात नहीं है दोस्तों, ये तजदीद मुलाकात है, तजदीद वादा है कि हमने आपसे जो ख्वाहिश का इजहार किया था और आपने जो हमसे वादा किया है वो याद है ना। दोनों मुलाकातियों में राह और रस्म इतने गहरे नहीं हो सकते, और अगर हैं भी तो दिखावे के हैं कि दोनों एक दूसरे की ज़रूरत है। ये असल मोहब्बतें जो कुछ दिन बाद में होंगी। मुनीर नियाज़ी ने ये नज़्म यूँ ही नहीं कही है, इस नज़्म को आप ज़िंदगी के हर ज़ाविये से देख सकते हैं और ज़िंदगी के हर मामले में इसे फ़िट कर सकते हैं। ये इनकी मोहब्बतें आवाम से न थी, न है, ना कभी होंगी। इनकी मोहब्बतें सरकर्दा अफराद से होती हैं, इनकी मोहब्बतें माल व ज़र से होती हैं, इनकी मोहब्बतें इख्तियारात से होती हैं और इन्हीं हवाले से ये मुलाकातें अब चल रही हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सरबराह आसिफ अली जरदारी ने भी बरतानवी हाई कमिश्नर जीन मैरियट से मुलाकात की है, लेकिन इन्होंने जो मुलाकात की है वो चार्ल्स के जन्मदिन के हवाले से इजहार मुसर्रत करने के लिए और डेविड कैमरॉन के वज़ीर ख़ारजा बनने पर नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। इन्होंने कोई तजदीद इश्क, तजदीद मोहब्बत या तजदीद वादा नहीं किया, लेकिन पसे पर्दा ये बातें होती हैं। बहाने मुलाकातों के कई होते हैं और अच्छा है ऐसे मौके पर मुलाकातें हो जाएं जब बहाने मिल जाएं। सालगिरह के उधर सालगिरह है इमरान खान के बड़े साहबजादे की, लेकिन उसमें
ایک باپ کو جیل سے یہ اجازت نہیں ملی کہ وہ اپنے بیٹے سے سالگرہ کے موقع پر ٹیلی فون پر ہی بات کر لے۔ اور بہت سی ملاقاتوں کی خبریں ہیں کہ یہ ملاقاتیں جیل میں خان سے ہوا کرتی ہیں اور ہوتی رہتی ہیں۔ اس نے تو پہلے ہی کہہ دیا ہے ایبسولوٹلی ناٹ، نو ڈیل، وہ کوئی ڈیل نہیں کرے گا اور کچھ ممکن نہیں ہے۔ جو کہہ چکا ہے ہر کوئی، ہر شخص، اب تو عوام کا بچہ جان گیا ہے کہ خان کبھی ڈیل نہیں کرے گا۔ وہ ڈیل کرنا ہوتا اسے تو جیل جاتا ہی کیوں؟ اس وقت عوام سوچ رہی ہے یہ ملاقاتیں دیکھ کر کہ ان ملاقاتوں کے پس منظر میں کیا تھا اور پیش منظر میں کیا ہوگا، اور یہ ملاقاتیں عوام کو بتا رہی ہیں کہ انہیں اپنا ووٹ کسے دینا چاہیے۔ اب کچھ لوگوں کو یہ احساس ہو چلا ہے کہ ان کا مستقبل ان کے اپنے ووٹ کے ہاتھ میں ہے کہ وہ کسے ووٹ دیتے ہیں اور کسے نہیں۔ بھلا ایک عام آدمی کو ان ملاقات سے کیا واسطہ؟ اگر کسی کو کوئی قرض مل ہی جاتا ہے، کہیں سے کوئی اختیار مل ہی جاتا ہے، تو اس سے ایک عام آدمی کو کیا دلچسپی ہوتی ہے؟ پرانے زمانے میں جب یہ سوشل میڈیا کا دور نہیں تھا تو امیدوار گھر گھر جاتے تھے۔ وہ دور بھی تھا جو میرے بڑے بتاتے ہیں کہ لالٹین لے کے دروازوں پہ راتوں کو دستک دیا کرتے تھے، کئی حوالے دے کر یاد کرایا کرتے تھے کہ ان کا ووٹ کا پہلا حق اور پہلا امیدوار وہی بنتا ہے۔ لیکن اب دیکھیے کہ کہاں کہاں ملاقاتیں ہو رہی ہیں اور بتایا جا رہا ہے کہ ہم نے اتنی محنت جو لندن میں رہ کے کی ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ اس پہ خاک پڑ جائے، تو یہ ملاقاتیں جاری رہنی چاہیے۔ لیکن یہ ملاقاتیں خیالوں کے در کھول رہی ہیں، لوگوں کی یادداشتوں کو واپس لا رہی ہیں، اور وہ سوچ رہے ہیں کہ ان ملاقاتوں کے پس منظر میں کیا تھا اور پیش منظر میں کیا ہے۔ یہ وہ ہستیاں ہیں جنہیں اپنے کام کے علاوہ ملاقاتیں کرنی ضروری ہوتی ہیں، لیکن عوام کو ان ملاقاتوں سے کوئی غرض نہیں ہے۔ انہیں تو اپنے آنے والے وقت پہ نگاہ رکھنی ہے، اور وہ یہ نگاہ رکھ کے سوچ رہے ہیں کہ آئندہ میرے خاندان کا کیا ہوگا اور میرے اس گھر کا کیا ہوگا جسے پاکستان کہتے ہیں۔ اور اس گھر کو درست سمت میں چلانے کے لیے اور یہاں کے تمام معاملات بہتر رکھنے کے لیے اسے یعنی عوام کو کیا فیصلہ کرنا ہے۔ دیکھتے ہیں کہ یہ ملاقاتیں کیا رنگ لاتی ہیں، لیکن ان ملاقاتوں میں رنگ اسی وقت بھر سکتا ہے کہ جب آپ اپنے ووٹ کا درست استعمال کریں۔ پروپیگنڈے کا دور ہے دوستو، پروپیگنڈے کا شکار کبھی نہ ہو، معاملات کو باریکی سے دیکھیں، غور کریں۔ یہ ملاقات جو ہو رہی ہے یہ تو سر عام ہوئی ہے، لیکن کچھ ملاقاتیں خفیہ بھی ہوتی ہیں جن کا عوام کو پتہ نہیں چلتا، اور یہ وہی ملاقاتیں ہوتی ہیں جن میں عوام کو نچوڑنے کے لیے پلاننگ کی جاتی ہے۔ کیا خیال ہے آپ کا اور کیا فیصلہ کرنے والے ہیں آپ؟ کمنٹس میں ضرور لکھیے گا، چینل کو سبسکرائب بھی کر لیجیے گا۔